फ़खर दुरानी साहब, इस्लामाबाद में ये जो इमाम बारगाह को निशाना बनाया गया है, आपके पास इससे मुतल्लिक इत्तलात क्या हैं और इससे बढ़कर ये ट्रेंड क्या ज़ाहिर करता है? हम देखते हैं एक बार फिर ना सिर्फ बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और वहाँ पर भी मज़ाफ़ाती इलाके बल्कि दरुल हुकूमत को टारगेट किया जाता है। तो ये क्या रुझान है? बहुत शुक्रिया अलीना। सबसे पहले तो इसकी जितना भी अफसोस का इजहार किया जाए जो शहीद होने वाले हैं, उनकी फैमिलीज़, उनके ख़ानदानों के साथ, ये मेरा ख़्याल है कि बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है। बिल्कुल दुरुस्त आप कह रही थी कि ख़ास तौर के जब कौम एक नॉर्मलाइजेशन की तरफ वापस आ रही है, ये दोबारा से दहशत गर्दी का अरूज, अब से कुछ दिन पहले जो बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी हुई, वहाँ पे भी रेड जोन के जो बलूचिस्तान जो क्वेटा का रेड जोन है, वहाँ तक ये जो दहशत गर्दों का आ जाना और अब ये इस्लामाबाद के अंदर आ जाना, बुनियादी मकसद तो ये जो दहशत गर्दों का होता है वो लोगों में खौफ व हिरास, फियर इन्फ्लिक्ट करना वही होता है। और बज़ाहिर ये लगता है कि ये दोबारा से जिस तरह दहशत गर्दी सर उठा रही है और ख़ास तौर पे जो सूरत हाल है इस्लामाबाद के अंदर, जो हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी जो है वो उसको नाफिज किया गया है और वहाँ पे कुछ एक दो लोगों से बात हुई जो धमाके की, वहाँ पे वो बताते हैं कि इंतहाई जो सूरत हाल देखने के काबिल नहीं थी जिस तरह से ये इस शिद्दत के साथ वो किया गया। तो बड़ा ही अफसोसनाक है। मेरा ख्याल है कि ये इसके लिए हुकूमत को तमाम जो स्टेक होल्डर्स, ख़ास तौर के ऊपर स्टेक होल्डर्स में जो सियासी जमातें हैं, उनका एक जो मुत्तहिद होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपको याद हो 2014 में जब ये APS का अटैक हुआ था तो उसके बाद तमाम सियासी कुव्वतों ने मिलकर ये फैसला किया था कि इन दहशत गर्दों के खिलाफ एक बेरहम ऑपरेशन करना चाहिए। तो इसी तरह का मैं समझता हूँ अब दोबारा से ज़रूरत है, क्योंकि अगर वफाकी दारुल हुकूमत तक आ चुके हैं दहशत गर्द या फिर सूबाई दारुल हुकूमतों तक आ चुके हैं, तो अब जो है ये एक ज़रूरी है और लाजमी है कि तमाम जो पाकिस्तान की सियासी कुव्वतें हैं मिल बैठ के ये फैसला करें। ठीक है, बेनज़ीर। अलीना, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है लाहौर में यहाँ पे, क्योंकि बसंत मनाई जा रही थी और फिर एकदम से ये ख़बर आती है इस्लामाबाद के बारे में। एक बड़ा ख़तरनाक सा ट्रेंड है जो हम देख रहे हैं पिछले 2 सालों में, जितनी तेज़ी से दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं मुल्क में बढ़ रहे हैं, रिकॉर्ड टूट रहे हैं। जो अगर आप स्टैट्स देखें, ये इस्लामाबाद में 3 महीनों में दूसरा बड़ा वाक़या था। तो ये सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं, ये तो सिविलियंस हैं जिनको टारगेट किया जा रहा था। तो हम अक्सर इस तरह जब होता है, कोई बहुत बड़े इवेंट्स हो रहे होते हैं मुल्क में और इस किस्म का कोई वाक़या होता है, तो जो डिबेट है वो इस तरफ चली जाती है कि आप बसंत बंद कर दें या इन चीज़ों को बंद कर दें। डिबेट जानी चाहिए अलीना इस तरफ कि बंद ना करें, जो इंटरनल आपके सिक्योरिटी कमज़ोरियां हैं उनको देखा जाए, उस पे खुल के बात हो, उनको कैसे बेहतर किया जा सकता है, उनको कैसे कम किया जा सकता है, तो इस पे खुल के बात होनी चाहिए। और अलीना, मैं तो सिर्फ ये भी कहूंगी कि खुल रिपोर्टिंग भी होनी चाहिए। इस किस्म के जब वाकयात होते हैं कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, जब सिक्योरिटी ऑपरेशंस हो रहे होते हैं कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिसको रिपोर्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन जैसे पहले वाकयात होते थे दहशतगर्दी के, हमारे मुल्क में बहुत अच्छी रिपोर्टिंग होती थी। यहाँ पे फखर बैठे हैं, एजाज बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करते थे। तो खुल के इस पे डिबेट होनी चाहिए, खास तौर पे पार्लियामान में होनी चाहिए, सूबाई असेंबलियों में होनी चाहिए। यहाँ पे बात होती है, ऑपरेशन होने जा रहा है और पार्लियामान में कोई बात नहीं होती, कोई ब्रीफिंग नहीं दी जाती, कोई डिबेट नहीं होती। तो इन चीज़ों पे बात करना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल। मज़हर साहब, देखिए, ये जो हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जब बात करते हैं और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ मुत्तहद ऑपरेशन हुए हैं, आप 20 साल से यही होता आ रहा है, क्यों नहीं ख़त्म हो रही? इसलिए कि हम रूट कॉज को ख़त्म करने को तैयार नहीं है, और रूट कॉज है दहशतगर्दी का इंतहा पसंदी है। जो इंतहा पसंदाना सोच है वो जो फ़रोग़ पा रही है, उसके लिए हमारे पास कोई भी एक चीज़ ऐसी नहीं है कि हमने उस सिलसिले में कोई प्रोग्रेस की हो। तो जब तक आप ऊपर से शाखों को काटते रहेंगे तो पौधा तो वहीं मौजूद रहेगा, वो पौधा मज़ीद शाखों को जन्म दे देगा, मज़ीद शाखें निकल आएंगी उसमें। आपने 2001 में 9/11 से पहले ग़ालिबन 12 या 14 अगस्त 2001 को आपने पाकिस्तान में तमाम फ़िरक़ा वाराना तंजीमों पर पाबंदी लगाई, उनको कलअदम करार दिया। आपने जनवरी 2002 में तमाम जो दीगर ऐसी तंजीमें हैं, दहशतगर्द तंजीमें हैं जिसमें इवन तालिबान वगैरह भी शामिल थे, इनको आपने कलअदम करार दे दिया। अब 2001 से आज हम 2026,
وہ تنظیمیں اپنی جگہ کسی نہ کسی نام سے آپریٹ کرتی رہتی ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ ایک آن پیپر آپ کوئی چیز کرتے ہیں, گراؤنڈ پہ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم ایڈریس کرتے ہوئے ہچکچاتے ہیں. تو جب تک آپ اس کے روٹ کاز کو ایڈریس نہیں کریں گے, آپ نے نیشنل ایکشن پلان بنایا, تو نیشنل ایکشن پلان کو ذرا ری وزٹ تو کریں کہ نیشنل ایکشن پلان پہ کیوں نہیں عمل ہوا. اور آئی تھنک اسی کے لیے جو پارلیمان کی طرف سے یا وزارت داخلہ کی طرف سے ایک کئی مطالبہ کہیں یا پھر ان کی طرف سے ایک انیشیٹو لیا گیا ہے کہ پارلیمان کے اندر نیشنل ایکشن پلان پر ڈیبیٹ ہوگی. آئی تھنک اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اس میں کتنی سنجیدہ ہے حکومت اور آنے والے دنوں میں اس کے اوپر کیا ایکشن لیا جاتا ہے. ڈاکٹر قمر جی, سوری مدد صاحب, میں چاہتی ہوں اس کے اوپر ہم ان ڈیٹیل بات کریں آگے جا کر. یہ جو ذرا واقعہ ہے اور دہشت گرد اس طرح کے ماحول میں, اس وقت میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں نارملسی کی طرف زندگی جاتی ہے, اس وقت نشانہ بناتے ہیں, اس طرح کی کارروائیاں کرتے ہیں. میں اس کے اوپر خاص طور پہ فوکس کرنا چاہ رہی تھی. ایک اگر آپ اجازت دیں ایک پوائنٹ سر. دیکھیں اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ کون سی جگہ پک کی گئی. جی. اسلام آباد. جی. فیڈرل کیپٹل. جی. ایک ایسے موقع پہ جب جیسے سندھ کے کراچی کے اندر پارلیمنٹری کانفرنس, کامن ویلتھ پارلیمنٹری کانفرنس چل رہی ہے, جس طرح آپ نے کہا لاہور میں بسنت ہو رہا ہے, لٹریچر فیسٹیول ہو رہا ہے, ایک ایسی فیسٹیوٹی ہے, اور انہوں نے پک کیا ہارٹ آف پاکستان, یعنی فیڈرل کیپٹل اس کو پک کیا, جس کی وجہ سے انٹرنیشنلی اس خبر کو بہت زیادہ جو ہے وہ ملا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو اس چیز کو نوٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک ایسا شہر انہوں نے انتخاب کیا جو شہر ریفلیکٹ کرتا ہے کہ سب سے زیادہ سیکیورڈ ہے, سب سے زیادہ پروٹیکٹڈ ہے, وہاں سیف سٹی پروجیکٹس ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب. جی بہت شکریہ. دیکھیں جیسے بھی مظہر صاحب بھی بات کر رہے تھے, باقی کولیگز بھی بات کر رہے تھے, دیکھیں جب پاکستان کے اندر میکرو اکنامک سٹیبلٹی ہو, آئی ایم ایف جو ہے وہ پاکستان کی اکنامک ترقی کی بات کر رہی ہو, ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ پاکستان آئے ہوں, اور ابھی 2 دن پہلے قزاقستان کے پریزیڈنٹ تھے, آج ازبکستان کے پریزیڈنٹ پاکستان آئے ہوں, تو بڑی آپٹکس بڑی ہیں کہ پاکستان دنیا میں بڑا ریلیونٹ ہے. ابھی تھوڑے دن پہلے جو ہے وہ لیبیا کے فیلڈ مارشل پاکستان آئے ہوئے تھے, لاہور میں بسنت جو ہے وہ اتنا بڑا 3 دن کا ایونٹ ہے, دنیا لوگ خوشیاں منا رہے ہیں, پاکستان بیک ٹو نارمل ہے, اور مڈل ایسٹ کے اندر ہماری جو کریڈیبلٹی, ہمارے جو کنیکشنز ہیں, یا ہماری ریلیونس بڑھ رہی ہے. پچھلے 6 ماہ پہلے آپ نے ایک جنگ جیتی, دنیا نے آپ کو اس انداز سے دیکھا, تو ان سارے آپٹکس کو ڈائلیوٹ کیسے کرنا ہے یا ان کو خراب کیسے کرنا ہے, پھر اس سلسلے میں یہ چیز جو ہے یہ اس طرح کے دھماکہ, جیسے ابھی بینظیر صاحبہ بھی کہہ رہی تھی کہ ایک سوئسائڈ حملہ پہلے ہوا, ابھی یہ اسلام آباد کو ہٹ کیا جا رہا ہے. لیکن جب روٹ کاز کی بات ہوتی ہے, بس میں ایک پوائنٹ اس میں کہوں گا انیشلی, میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں 2600 کلومیٹر کا افغانستان کے ساتھ آپ کا بارڈر ہے, لیکن افغان طالبان کہتے ہیں کہ ہم اس بارڈر کو مین نہیں کریں گے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. یہ جو 2600 کلومیٹر بارڈر, اور جو پورس بارڈر ہے, جو رگڈ ہے, جس پہ کہیں ماؤنٹینز ہیں, کہیں پہ برف ہے, کہیں پہ جنگلات ہیں, تو مطلب اگر اتنا بڑا 2600 کلومیٹر کے بارڈر پہ ایک ملک اس کو مین ہی نہیں کرنا چاہتا, اپنی سیکیورٹی نہیں لگانا چاہتا, اور پاکستان کو اکیلے کرنا پڑتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر دور میں ہمارے لیے چیلنجز اور تھے, جہاں روٹ کاز اپنی جگہ پہ موجود ہیں, لیکن وہاں پہ 2021 کے بعد جو افغانستان میں جو تبدیلیاں آئی ہیں, وہاں پہ جو نیا رجیم آیا ہے, اس کے اپنے مسئلے مسائل بھی ہیں, اور وہ دہشت گرد جماعتوں کو جو کنٹرول نہیں کر پاتا اور ان کو انلیش کر دیا پاکستان کی جانب, میں سمجھتا ہوں وہ بھی بڑی وجہ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو زیادہ تر لوگ جو دہشت گرد ہیں یہ افغانی ہوتے ہیں. آج کل سوئسائڈر بھی افغانی کہا جا رہا ہے, اس سے پہلے جو ہوا تھا لائرز پہ وہ بھی افغانی نسل کا تھا. تو یہ چیلنجز ہیں. اس کے اوپر ہم مزید بات کرتے ہیں اگلے سوال میں اسی سے جڑا, کہ میرا خیال ہے اس سوال کو ہم یا اس بات کو ہم یہاں پر وائنڈ اپ کر کے بریک لیتے ہیں, کہ جہاں ہماری تمام تر دعائیں, ہماری تمام تر جذبات جو اس واقعے میں متاثرین ہیں ان کے لواحقین کے ساتھ ہیں, جو زخمی ہیں ان کے لواحقین کے ساتھ ہیں, وہاں ڈسکورس یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم یہ ضرور پوچھیں کہ سیکیورٹی کے کیا لیپسز تھے, کس طرح اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے, اس سے متعلق سوالات کریں, لیکن ہم وہ کام نہ کریں جو یہ دہشت گرد چاہتے ہیں, یعنی کہ امن, ترقی اور ہماری جو زندگی نارملسی کی طرف جا رہی تھی اس کو بند کر دیں, ہر چیز بند کر دیں. یہ دوبارہ نہیں ہونا چاہیے. سوالات ضرور اٹھنے چاہیے, سیکیورٹی کے اوپر ہم ضرور بات کر سکتے ہیں, بٹ یہ خاص طور پہ آگے دیکھیں.